महंगाई जिस उरूज पे पहुंच गई है, आम अवाम, आम इंसान बहुत मजबूर हो गया है। उस चीज़ में बहुत सारी और चीज़ें रिलेटेड हैं जो आपसे फैमिली से रिलेटेड हैं, स्कूल है बच्चों के, आप फीस नहीं अफोर्ड कर पा रहे हैं, बिजली के बिल बहुत बढ़ के हैं। सो ये सारी चीज़ों को एक हमने नट शेल में हेल्थ देखें, हेल्थ फैसिलिटी यहाँ पर है, उसको भी आपने खर्च करना है। तो बहुत से हेल्थ है जिसमें अपना बजट रखना है, लेकिन बजट है नहीं, बजट कुछ नहीं है, परेशानियाँ बहुत हैं, टैक्स हम दे जा रहे हैं, लाइनों में पानी नहीं है लेकिन पानी का टैक्स दे रहे हैं। हमारे साथ आज मौजूद है स्टूडियो में शर्मीन, जो माहिर नफ्सियात है, MS and MPhil किया है, को फाउंडर ऑफ अ स्टार्टअप कॉल्ड बी मी। अस्सलाम वालेकुम शर्मीन, थैंक यू फॉर कमिंग हियर। आपने वक्त दिया हमें और बड़े अहम इशू पर आज हम बात करने जा रहे हैं। अवाम से रिलेटेड इशू है, महंगाई से अवाम इस वक्त जूझ रहे हैं, फिर महंगाई के असरात क्या पड़ रहे हैं इस माशरे पर, ये सोसाइटी जो है हमारी उसका फैब्रिक किस, यानी क्या आप इसका पहले इब्तदाइया दें अपना, आप क्या समझती हैं इस बारे में? मैं समझती हूँ कि महंगाई की वजह से जो परेशानी जो बढ़ रही है हमारे माशरे में, उसकी वजह से हमारे ताल्लुकात मुतासर हो रहे हैं, क्योंकि काफ़ी लोग हैं जो 2-2 नौकरियाँ कर रहे हैं अब अपने घर को चलाने के लिए। फिर जब वो घर आते हैं, अगर कोई 12-14 घंटे काम कर रहा है, उसके बाद घर पहुँचता है तो वैसे एक फ्रस्ट्रेशन होती है, और उस फ्रस्ट्रेशन के अंदर वो घर आते हैं, उनके जो रिश्तेदार हैं, बच्चे हैं, बेगम हैं या माँ बाप हैं, वो कहते हैं कि माँ से ताने मिलने शुरू होते हैं कि हमारे साथ वक्त नहीं गुजारते, जिसकी वजह से एक गुस्सा उनके अंदर होता है कि मैं इतना सब कुछ कर रहा हूँ घर के लिए, उसके बावजूद मुझे नहीं देखा जाता। और घर वालों के अंदर भी एक उदासी हो सकती है कि हमारा एक पूरा फ़र्द आजकल घर पे नहीं होता। उसके अलावा बच्चे मुतासर होते हैं क्योंकि वो देखते हैं कि ये शादी होती है, माँ बाप सिर्फ मुशक्क़त करते रहते हैं। तो ये बहुत बड़ा मसला है। हर इंसान जो एक हाउस स्ट्रक्चर में होता है या एक माशरे में होता है, हर इंसान अलग अलग तरीक़ों से मुतासर हो सकता है, जो उनके नफ्सियात को लॉन्ग रन में भी मुतासर करता है। बहुत दफ़ा हम देखते हैं शर्मीन, इस वक्त जो भी आपकी जितनी भी आप जितना भी अर्न करते हो, इट ऑलवेज फॉल्स शॉर्ट। बहुत दफ़ा हमारे हाउस हेल्प जो है वो बच्चों को स्कूल से निकाल रहे हैं बिकॉज वो फीस देने के काबिल नहीं है। हाउ डू यू थिंक दैट अफेक्ट्स द सोसाइटी एज अ होल, एंड देन जो बच्चों की मेंटल हेल्थ है उस पर क्या असर पड़ता है? हमारे लॉज के मुताबिक स्कूलिंग एक ऐसा हक है जो सबके लिए मुफ्त में है, मगर अगर आप किसी भी तबके को देखें, ये बात सिर्फ हमारी हाउस हेल्प की नहीं है, ये और घरों में भी प्राइवेट स्कूलिंग सिस्टम में जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनको भी निकाला जा रहा है और होम स्कूल किया जा रहा है, क्योंकि लोगों के पास बिजली के बिल के पैसे नहीं, जो डबल हो गया अचानक से, पूरी तनख्वाहें वहाँ जा रही हैं। तो उसकी वजह से लॉन्ग रन के अंदर ये होगा कि बच्चे स्कूल नहीं जाएंगे, या फिर वही जो पहले होता था कि चलो लड़कियों को निकाल देते हैं, लड़कों को भेज देते हैं। तो जितना हम आगे बढ़े हैं पिछले 20-30 सालों में, जहाँ औरतें पढ़ रही हैं और काम पे आ रही हैं, हम पीछे जा रहे हैं। हाँ, वो हम वापस पीछे जाएंगे एज अ सोसाइटी। ये बताइए, आप माहिर नफ्सियात हैं, आपके पास जो केसेस आते हैं वो यानी पैसे की वजह से लोग परेशान हैं या डोमेस्टिक कोई प्रॉब्लम है, कौन से केसेस ज़्यादा आ रहे हैं? और ये भी कहिए, वो जो फेलियर का एक होता है एलिमेंट, जैसे आपने कहा कि लोग दूसरी जॉब भी करने पर मजबूर हैं, घर से बाहर हैं पूरा दिन, बच्चे मिस कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद वो बुनियादी ज़रूरियात पूरी नहीं कर पाते हैं, तो ये माशरे के लिए कितना ख़तरनाक है? जब हम अपनी बुनियादी ज़रूरियात पूरे करने के अंदर इतना वक्त लगा दें कि हमारी ज़्यादातर ज़िंदगी उसमें जाए, हमें छुट्टी नहीं लेनी आती, हमें मज़ा नहीं करना आता, हमें बाहर नहीं जाना आता, और उसकी वजह से हमारी नफ्सियात वैसे इम्पैक्टेड होती है क्योंकि हमें काम और नींद, इसके अलावा हमारी बेसिक नीड्स मीट नहीं हो रही। तो अगेन हमारी सोसाइटी वहाँ से ग्रो नहीं करेगी क्योंकि हमारा आर्ट, कल्चर, क्रिएटिविटी सारी ख़त्म हो रही है। हाँ, और लोगों को फिर वो जो एक वो आ रहा है ना कि चलो एक सैलरी के अंदर एक सेंस ऑफ सिक्योरिटी है, तो जो आपकी इकोनॉमी की ग्रोथ होती है वो होती है नए बिजनेसेस के साथ। अगर वो क्रिएटिविटी का वक्त नहीं होगा या अगर वो सपोर्ट नहीं मिलेगी तो वो भी आपके नए बिजनेसेस रुक जाते हैं, तो आपकी इकोनॉमी भी स्लो हो जाती है। उसके अलावा जैसे आपके रिश्ते इम्पैक्ट हो रहे हैं, एक उदासी हो सकती है, नाउमीदी हो सकती है, और इतना बोझ जो आप अपने बेटों पे, अपने भाइयों पे, अपने हस्बैंड्स पे डाल रहे हैं कि बिजली का बिल 20 से 40 हज़ार हो गया, मगर नहीं, ये तो बस कुछ देना है। किस तरफ जा रहा है? बीइंग अ साइकोलॉजिस्ट आप बताइए कि मुआशरा यानी किस तरफ बढ़ा? अलार्मिंग तो ये है, लेकिन किस तरफ, उसकी इसकी मंजिल क्या है?
یہ جو اتنی مشکلات اس کی منزل ابھی فی الحال تو ہمیں نہیں پتا، مگر میں یہ بتا سکتی ہوں کہ جو مردوں کے اوپر جو بوجھ ہے نا، جو ایک نفسیاتی بوجھ ہے، اس کی وجہ سے جو نا امیدی ہو رہی ہے یا جو ایک فرسٹریشن ہو رہی ہے، اس کے اندر آپ اپنی یوتھ کو بھی کھو رہے ہیں. بٹ شرمین آج کا دن اگر ہم دیکھیں تو گھر میں عورت بھی کام باہر جا کے کر رہی ہے، ورکنگ وومن ہے، اور پھر وہ گھر پہ بھی دیکھتی ہے. تو مردوں کا تو ہے کہ ان کو فائنینشیل سپورٹ ہے، بٹ عورت بھی فائنینشیل سپورٹ بھی کر رہی ہے. شی از ملٹی ٹاسکنگ، شی از اے کیئر ٹیکر. اگر سولوشن کی طرف جائیں تو اس کا سولوشن آپ کو، بیکاز آبویسلی اکنامک سولوشن تو ہم اس پہ نہیں کنٹریبیوٹ کر سکتے، وی کین اونلی ڈو انف جو ہمارے حد میں ہے. لیکن اگر ہم ایک مینٹل ہیلتھ کو دیکھیں تو اس کی کیا سولوشن ہے کہ ایک گھر بیٹھا انسان اس طرف جا سکتا ہے، اپنے آپ کو ہیلپ کر سکتا ہے، سیو کر سکتا ہے. میں اس کا جواب دو طریقوں سے دوں گی، خاندان کے لیول پہ، سوشل لیول پہ، اور ایک پرسنل لیول پہ. تو سوشل لیول پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کے گھر والے کیا کر رہے ہیں اور آپ خود کیا کر رہی ہیں، ٹھیک ہے. تو جب ہم ساتھ بیٹھتے ہیں، کم از کم کوشش کرنی چاہیے کہ ایک میل دن کا، یا تو صبح کا ناشتہ یا شام کا کھانا ساتھ کھائیں، جہاں ٹی وی نہ ہو، کچھ نہیں ہو، آپ ایک دوسرے سے باتیں کر رہے ہوں. اور اس گفتگو میں یہ باتیں نہ کریں کہ کیا نہیں ہے، یہ باتیں کریں کہ کیا ہے. اچھا آپ نے آج کیا کہ آپ نے اتنی محنت کی، اچھا میرے بچے کتنی محنت کر رہے ہیں، میں کتنی محنت کر رہی ہوں. اٹس سو امیزنگ. آئی ایم سوری آئی ایم کٹنگ یو آف، بٹ اٹس سو امیزنگ. آج کا زمانہ وہ ہے جہاں ہم یہ فیبریکیٹ کرنا چاہتے ہیں کہ ساتھ مل کے بیٹھ کے کھانا ایک کتنی بگ ڈیل ہے اور اتنا مشکل ہے یہ کام، رائٹ؟ بیکاز بچے اسکرین پہ لگے ہوتے ہیں، مائیں جو ہیں وہ کچن اور ڈائننگ ٹیبل کے درمیان ہوتی ہیں. سو یو آر ایبسلیوٹلی رائٹ. ون میل اے ڈے جہاں ایک ڈسکشن ہو. ا لاٹ آف ٹائمز میں اپنے بچوں کو کہتی ہوں کہ اس کا بھی شکر ہے جو نہیں ملا، اور وہ بھی شکر ہے جو ملا، آگے مل جائے گا. بالکل. اور اسی بات کو تھوڑا آگے بڑھاتے ہیں کہ جیسے گھر کا کوئی فرد ہے اور وہ کفیل بھی ہے گھر کا، تو اگر اس کی ارننگ کم ہے، اس کی جیب میں پیسے نہیں ہیں، تو کتنا اس کی اور اس کی فیملی کو یہ چیز متاثر کر سکتی ہے. اور اس کے سلوشن کی طرف جب ہم بات کر رہے ہیں تو کتنا اس وقت معاشرے کے لیے، ہمارے لیے جڑنا کتنا ضروری ہے کہ جو گر گئے ہیں یا نیچے بیٹھ گئے اس زندگی کی اس دوڑ میں، تو ہم ان کو اٹھائیں اور اپنے ساتھ ملا کے چلائیں، بجائے اس کے کہ ان کو رونتے ہوئے چلے جائیں. کتنی اشد ضرورت ہے اس بات کو پریچ کرنے کی آج کل کے دور میں. ضرورت بہت زیادہ ہے. اور اگر ہم آئیڈیلسٹکلی دنیا کو دیکھیں تو جو ایک سوشلسٹ یا ویلفیئر اسٹیٹ کا جو خواب ہے، اس کے اندر تو سب کچھ ہوتا ہے کہ آپ اپنے پڑوسیوں کو بھی ساتھ لے کے چلنا ہے. اینڈ وہ سپورٹ سسٹم، اگر ہم صرف ایک ڈنر ٹیبل پہ بیٹھ کے ایک دوسرے کو سپورٹ کریں کہ آپ اتنا سب کچھ کر رہے ہیں، تو اس سے جب انسان اندر سے اپنے بارے میں بہتر محسوس کرتا ہے تو ان کو فرق نہیں پڑتا کہ وہ 14-16 گھنٹے کام کریں. فرق پڑتا ہے مگر اتنا نہیں پڑتا، ٹھیک ہے. اگر ان کو گھر آ کر بھی تانے مل رہے ہیں نا، تو وہ جو مایوسی ان کے اندر ہوتی ہے، اس سے وہ ڈپریشن کا شکار ہو سکتے ہیں. ان کو پریشانی، اداسی، خودکشی کی طرف بھی جا سکتے ہیں، جو بہت مشکل ہوتا ہے. تھینک یو سو مچ، آپ آئیں اور آپ نے یہ گفتگو کی. دس از اے ویری پرٹیننٹ سبجیکٹ. اس پہ ہم پھر سے آپ کو ایک دفعہ بلائیں گے. وقت کم ہے، مقابلہ سخت ہے. ہم ایک چھوٹی سی بریک پہ جائیں گے. بریک پہ جانے کے بعد ریسکیو ٹیم ہمارے پاس موجود ہے اور 2 ایسے دمکتے ہوئے ستارے ہمارے پاس موجود ہے، جاوید صاحب اور بہروز صاحب. تو جلدی سے واپس آئے. ویل بی رائٹ بیک.